आपकी स्किन लूज होकर लटक चुकी है, आप बूढ़े दिखाई देते हैं, आप अपनी उम्र से बड़े लगते हैं, आपकी स्किन पे बिल्कुल भी रौनक नहीं है, स्किन बहुत ज़्यादा बेजान दिखती है, बेरौनक है, डल हो चुकी है, तो एक बार ये रेमेडी ट्राई करके देख लें। इंशाल्लाह आपकी स्किन पे ग्लो भी आएगा, रंगत भी गोरी होगी और आप अपनी स्किन को खुद महसूस करेंगे कि आपकी स्किन कितनी ज़्यादा टाइट हो चुकी है, रंग बहुत ज़्यादा साफ हो जाएगा। आज की रेमेडी आपने बना ली, लगा ली, तो ना सिर्फ आप अपनी उम्र से 10 साल पीछे चले जाएंगे, आप खुद फील करेंगे कि आपकी स्किन कितनी ज़्यादा अपलिफ्ट हो चुकी है। महंगे महंगे ट्रीटमेंट करवाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ना ही आप फिलर लगवाएं, ना बोटेक्स करवाएं। घर पे ही कुदरती तरीके से आप अपनी स्किन को टाइट भी कर सकते हैं, झुर्रियाँ भी ख़त्म कर सकते हैं, आप अपनी छाइयों को उतरता हुआ खुद महसूस करेंगे। आज की रेमेडी बहुत ही ख़ास है, इतनी ख़ास कि आपकी स्किन को भी ख़ास बना देगी, रंगत भी साफ़ होगी। इसके अलावा ये स्किन को बहुत ज़्यादा टाइट भी करेगी। अगर आप अपनी स्किन को ग्लास स्किन बनाना चाहते हैं तो ये मैजिकल फेस पैक एक बार ट्राई कर लें। ये जादुई रेमेडी आपकी स्किन को फ्लॉलेस बनाने की सलाहियत रखती है, बहुत ही ज़्यादा जवान और यंग नज़र आएगी आपकी स्किन। तो चलिए बिना देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। सबसे पहले आपने मीडियम साइज़ का एक आलू ले लेना है। आलू को अच्छे तरीके से पील ऑफ करने के बाद आपने इसे ग्रेट कर लेना है। पोटैटो में बहुत सारी ऐसी खसूसियात पाई जाती हैं जो कि हमारे डार्क सर्कल को, हमारी छाइयों को कम करने की इसमें बेपनाह सलाहियत पाई जाती है। इसमें ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, विटामिन सी कसरत से पाया जाता है, आयरन की बहुत सारी इसमें मिकदार पाई जाती है। इसमें ऐसी चीज़ें हों जो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं, इसे बूस्ट देने के लिए, इसे हमारी स्किन के जो कम्प्लेक्शन है उसे फेयर करने के लिए। अगर आपको यकीन नहीं है तो एक बार आप इसका सिर्फ रस जो है ना अपने डार्क सर्कल पे लगा के देखें, छाइयों पे लगा के देखें, तो आपको खुद फील होगा कि कितनी ज़्यादा आपकी स्किन लाइट हो गई है। तो अगर आप इसे कुछ अरसा इस्तेमाल करेंगे, यकीनन आपने इसे इस्तेमाल करना है, 7 दिन मुसलसल इस्तेमाल करना है। 8वें दिन आपको खुद फील हो जाएगा कि आपकी रंगत में कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, आपकी स्किन कितनी टाइट हुई है, कितनी आपकी स्किन जवान नज़र आ रही है। जो भी चीज़ मैं इसमें ऐड करूँगी वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारी स्किन के लिए। तो इसे अच्छे तरीके से ग्रेट करने के बाद कपड़े की हेल्प से आपने इसे छान लेना है, क्योंकि हम आलू के रस के साथ नहीं, हम आलू के स्टार्च के साथ आज की रेमेडी बना रहे हैं। आलू का स्टार्च फ़ौरन से आपकी स्किन को टाइट करता है, आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा यंगर दिखाता है, आपकी स्किन को जवान बनाता है। तो इसे अच्छे तरीके से आपने इसका जूस निकाल लेना है। एक मीडियम साइज़ के आलू में 1 चम्मच के करीब इसमें स्टार्च होता है। ये स्टार्च हमारी स्किन को जवान बनाएगा, खूबसूरत बनाएगा और आपकी रंगत को बहुत ज़्यादा गोरा बनाएगा। ये नहीं मैं कहती हूँ कि आपकी रंगत बहुत ज़्यादा गोरी नहीं हो जाती है, लेकिन कुछ ना कुछ करते रहने से, जो सूरज की तमाज़त से हमारी स्किन काली पड़ जाती है, वो टैनिंग हट जाती है और हम गोरे नज़र आना लग जाते हैं। इसके अलावा अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा टैनिंग से भरपूर है तो ऐसी चीज़ें मुसलसल इस्तेमाल करते रहा करें। ये रेमेडी आपने बनानी है तो 7 दिन आपने मुसलसल इसे इस्तेमाल करना है। पहली एप्लीकेशन से ही आपको इसके मैजिकल रिजल्ट मिलेंगे, दूसरे तीसरे चौथे दिन आपको और ज़्यादा बेहतरी अपनी स्किन में नज़र आएगी। तो आलू के रस को हमने रख दिया है, तकरीबन इसे 5 मिनट पड़ा रहने दें ताकि हमारा स्टार्च रेडी हो जाए। दूसरी प्याली में 1 चम्मच आपने कॉफ़ी ले लेनी है। कॉफ़ी सबसे ज़्यादा टैनिंग को ख़त्म करती है। अगर आपके पास जार नहीं है, 1 साशे में 1 चम्मच होती है, तो 1 चम्मच कॉफ़ी हमें चाहिए। आप साशे भी ले सकते हैं। तो इसको अच्छे तरीके से मैं चम्मच की हेल्प से ऐसे दबा दूंगी ताकि इसके जो पार्टिकल्स हैं वो अच्छे से ख़त्म हो जाए और हमें इसे मिक्स करने में लम्स ना रहे और कोई भी हमें मुश्किल पेश ना आए। उसके बाद जो चीज़ हमने इसमें ऐड करनी है वो झुर्रियाँ ख़त्म करने में बहुत बहुत हेल्पफुल मानी जाती है। कस्टर ऑयल जो कि ना सिर्फ हमारे बालों को उगाता है, ये हमारी स्किन को टाइट करता है, झुर्रियाँ ख़त्म करता है। ये नहीं है कि आपने इसे चेहरे पर लगाना है तो बाल आ जाएंगे। बाल वहीं आते हैं जहाँ अल्लाह पाक ने इन्हें रखा है, ये उगते हैं। सर पे सिर्फ बाल आएंगे, आपकी आईब्रो पे बाल आएंगे, आपके चेहरे पे बिल्कुल भी बाल नहीं आएंगे। 1 चम्मच कस्टर ऑयल का इसमें ऐड करना है। उसके बाद योगर्ट आपने इसमें ऐड करनी है। दही जो है ना, ये दाग धब्बे ख़त्म करती है, हमारी स्किन को हाइड्रेट करती है, हमारी लटकी हुई स्किन को जवान बनाती है। जब हमारी स्किन के अंदर नमी ख़त्म हो जाती है तो हमारी स्किन ढलकने लगती है। दही का मुसलसल इस्तेमाल करेंगे तो आप अपनी स्किन को हाइड्रेट कर सकते हैं। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट सेक्शन में अपने इलाके का नाम लाजमी मेंशन करें। इसके अलावा अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लिया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। दही को अच्छे तरीके से हल करने के बाद 1 चम्मच इसमें खुश्क दूध शामिल करना है। ड्राई मिल्क पाउडर 1 चम्मच। ड्राई मिल्क पाउडर लैक्टिक एसिड से भरपूर होता है, ये हमारी स्किन को इंस्टेंट वाइटनिंग देता है, रंगत को निखारता है, कुदरती निखार लेके आता है। तो ये 1 चम्मच आपने इसमें ऐड करके अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। ये बहुत ही अमेजिंग किस्म की हमारी होम रेमेडी रेडी हो रही है। इसका टेक्सचर इतना कोई कमाल का है, बहुत क्रीमी सा इसका टेक्सचर है। ऐसा ही आपने भी बनाना है।
ابھی جو اس ریمیڈی کی خاص چیز ہے وہ ہم نے اس میں شامل کرنی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ابھی سے لائک کر دے، بعد میں آپ نے بالکل بھی نہیں کرنا۔ ایک آپ نے وائٹننگ کیپسول لے لینا ہے، اگر زیادہ مقدار میں بنا رہے ہیں تو آپ 2 لے لیں، اگر آپ ویک کے لیے بنا رہے ہیں تو آپ 3 سے 4 بھی اس میں ایڈ کریں۔ وائٹننگ کیپسول انسٹنٹ آپ کو وائٹننگ دیتا ہے، آپ کے جو ریمیڈی کا رزلٹ ہے اسے کئی گنا بڑھا دے گا، آپ کو جلدی رزلٹ ملے گا اور سکن بہت زیادہ فیئر ہو جائے گی۔ تو میں نے اس میں ایک ایڈ کیا ہے کیونکہ یہ میں نے 2 لوگوں کے لیے بنایا ہے، تو 2 فیس کے لیے یہ، اگر آپ زیادہ بنا رہے ہیں تو پھر آپ نے زیادہ مقدار میں ایڈ کرنا ہے۔ اچھے طریقے سے ساری مکسنگ کرنی ہے، مکسنگ بہت اچھی ہونی چاہیے، یہ بالکل کریم سی بن جائے گی، بہت ہی کریمی ٹیکسچر ہے اس کا، اسی طرح کی کنسسٹنسی میں آپ نے بھی اسے بنانا ہے۔ کسی بھی صاف ستھرے کنٹینر میں بعد میں آپ نے اسے ڈال کے رکھ لینا ہے، فریج میں رکھیں، 7 ڈیز تک آپ نے اسے یوز کرنا ہے۔ فرسٹ ڈے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ بہت خاص ہے، تو یہ آپ کی سکن کو بھی بہت اسپیشل بنا دے گا۔ تو ایک اور پیالی لے لیں، تو ہمارا جو آلو کا رس ہے وہ اسٹارچ ریڈی ہو چکا ہے۔ تو دوسری پیالی میں آپ نے اس کا جو رس ہے وہ نکال دینا ہے، نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا اسٹارچ بیٹھا ہوا ہے، 1 چمچ کے قریب ہے، اور اس ہماری ریمیڈی میں 1 چمچ ہی ہمیں چاہیے۔ اگر آپ کو زیادہ لینا ہے تو آپ بڑے سائز کا آلو لیں یا 2 آلو لیں، اس میں اسٹارچ زیادہ ہوگا، پھر آپ 7 ڈے تک اس ریمیڈی کو بنا سکتے ہیں۔ تو جو میں نے کافی کے ساتھ ریمیڈی بنائی ہے وہ میں اس میں اپلائی کروں گی، اس میں ڈال دوں گی، اس کے بعد اچھے طریقے سے مکسنگ اس کی کرنی ہے۔ بہت ہی امیزنگ رزلٹ آپ کو ملے گا، آپ کی سکن کے اندر جو کولاجن کی کمی ہو جاتی ہے وہ کولاجن بوسٹ ہوگا، آپ کی سکن ٹائٹ ہوگی، آپ کی سکن اپلفٹ ہونا شروع ہو جائے گی اگر آپ اسے استعمال کرتے رہیں گے تو۔ مجھے یہ تھوڑا سا رنی لگ رہا تھا تو میں 1 چھوٹا چمچ ہاف تقریباً اس میں خشک دودھ اور شامل کروں گی۔ خشک دودھ جو ہے نا، یہ اگر گھر میں آپ 1 ساشے بھی لا کے رکھ لیں تو آپ کے کافی دن چل جائے گا۔ یہ سکن کو فیئر کرتا ہے، وائٹننگ دیتا ہے، اس میں لیکٹک ایسڈ ہوتا ہے جو ہماری سکن کو ریپیئر کرتا ہے۔ اگر آپ کی سکن بہت زیادہ ڈیمیج ہو چکی ہے تو آپ اس کا کثرت سے استعمال کرتے رہا کریں، جب بھی کوئی ریمیڈی آپ بناتے ہیں تو اسے لگاتے رہا کریں۔ اگر آپ کے پاس فریش ملک ہے تو ڈیلی آپ اس کے ساتھ جو ہے نا اپنی سکن کو واش کریں۔ ڈیلی اگر آپ اپنی سکن پہ کچے دودھ کو اپلائی کرنا شروع کر دیں تو اس کے بھی آپ کو بہت اچھے رزلٹ ملیں گے۔ تو ہماری ریمیڈی جو ہے وہ تقریباً ریڈی ہو چکی ہے۔ اس کا ٹیکسچر اتنا کوئی امیزنگ ہے، اس کی خوشبو، اس کا کلر، یہ اتنا کوئی پیاری یہ ریمیڈی ہماری بن کے ریڈی ہوئی ہے۔ تو اسے کرنا یہ ہے کہ صاف ستھرے چہرے پہ آپ نے اسے اپلائی کرنا ہے، برش کی ہیلپ سے یا فنگر کی ہیلپ سے یا چمچ کی بیگ سے، کسی بھی طریقے لگا لیں۔ اب دیکھ رہے ہیں آپ کتنی خوبصورت اس کی شکل ہے۔ اسی طرح کا کریمی سا ٹیکسچر آپ نے بھی بنانا ہے، اسے پورے چہرے پہ آپ نے پھیلا دینا ہے اچھے طریقے سے۔ جب چہرے پہ یہ پھیل جائے گا تو آپ نے تھوڑا سا اس کا مساج کرنا ہے۔ اگر آپ کے چہرے پہ بہت زیادہ چھائیاں ہیں تو پھر آپ نے کرنا ہے کہ آلو کا چھلکا لے کے تو اس کے ساتھ تھوڑا سا مساج کرنا ہے، اس سے یہ ہوتا ہے کہ جلدی سے آپ کو رزلٹ ملتا ہے، آپ کی جو چھائیاں ہیں وہ بہت جلدی لائٹن ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو تقریباً اسے آپ نے 15 سے 20 منٹ رکھنا ہے۔ جب یہ اچھے طریقے سے ڈرائی ہو جائے، آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ مکمل خشک ہو چکا ہے، اس کے بعد آپ نے ٹھنڈے پانی کے ساتھ اسے واش کر لینا ہے۔ آئینہ آپ کو بتا دے گا کتنا کوئی امیزنگ رزلٹ آپ کو ملا ہے، آپ کی سکن دمکنے لگے گی ہیرے کی طرح، کیونکہ جو بھی چیز ہم اپلائی کرتے ہیں ہمیں پتہ چل جاتا ہے ہماری سکن فیئر ہوئی ہے، ہماری سکن میں ایک خاص قسم کا گلو آ گیا ہے۔ یہ ریمیڈی تو ہے ہی گلوئی، اور آپ کی سکن کو بھی فیئر کرتی ہے، رنگت کو صاف کر دے گی۔ بھی میں آپ کو واش کر کے دکھاتی ہوں۔ میری سکن بہت زیادہ سانولی تھی، ڈل تھی، ریمیڈیز کے مسلسل استعمال سے میں نے اپنی سکن کو بہت زیادہ حد تک جو ہے نا وہ نیٹ کر لیا ہے، فیئر کر لیا ہے۔ تو ہماری سکن یہ نہیں گوری ہو، ہماری سکن میں گلو ہو، نیٹ ہو، سکن ایون ٹون لگے تو وہ خوبصورتی کی علامت ہوتی ہے۔ بہت زیادہ گورا رنگ جو ہے نا اس میں بھی اتنی زیادہ اٹریکشن نہیں ہوتی ہے، بس یہ ہے کہ آپ کی سکن ایون ٹون ہو، بالکل چہرے کا رنگ ایک جیسا ہو، ہاتھ پاؤں چہرہ ایک جیسے ہوں تو بہت ہی خوبصورت دکھتے ہیں۔ تو اس ریمیڈی کو لازمی آپ نے ٹرائی کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو اس کے بہت اچھے رزلٹ ملیں گے اور آپ کو مزہ آ جائے گا اسے لگانے کے بعد۔ پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔